बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, खित्ते में पाकिस्तान के किरदार के हवाले से एक इंतहाई अहम तरीन और बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज़ है। एक ऐसी खबर के जिसके बाद जो है वो भारत और अमरीका की नींदें उड़ गई हैं। बड़ी खबर यह है कि भारत और अमरीका पाकिस्तान के किरदार में कमी चाहते थे। खित्ते में पाकिस्तान का जो मुस्बत किरदार है उसको कम करना चाहते थे, लेकिन खित्ते की जो सूरत हाल बड़ी तेज़ी के साथ गुज़श्ता 5 से 6 दिनों में तब्दील हुई है। ख़ास तौर पर अफगानिस्तान की जो सूरत हाल है इस वक्त तालिबान के वहाँ पर आने के बाद, उसके बाद पाकिस्तान का जो किरदार है खित्ते के अंदर उसमें इजाफा हो गया है और तमाम जो खित्ते के बड़े ममालिक हैं वो पाकिस्तान की जानिब देख रहे हैं। और जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है, बड़ी डेवलपमेंट है, जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो ये है कि तालिबान की जानिब से पाकिस्तान से पहला बाज़ाब्ता राब्ता सामने आया है। जी बिल्कुल, पहला बाज़ाब्ता राब्ता कैसे किया है तालिबान ने, किससे किया है, इसकी तफसीलात आपके सामने इस वीडियो के अंदर रखेंगे और फिर आपको यह बताएंगे कि रूस और चीन ने भी तालिबान की और उस तालिबान के राब्तों की जो है पाकिस्तान के साथ जो राब्ते हैं उनकी हिमायत कर दी है और पाकिस्तान का जो किरदार है उसको ऑन किया है दुनिया के बड़े ममालिक रूस और चीन ने। इसके साथ साथ इस सारी सूरत हाल के ऊपर जो है वो यूरोपीय यूनियन क्या कह रही है, उसका क्या मौक़िफ़ सामने आया है, वो क्यों ये बात कर रही है अमेरिका के बरखिलाफ के वह तालिबान से बात करने पर राजी है, उसकी क्या वजूहात हैं, और नेटो ने भी हंगामी इजलास तलब किया है। ये तमाम तर बड़ी जो बैन अवी डेवलपमेंट्स हैं ये हम आपके सामने इस वीडियो के अंदर रखेंगे। तो नाज़रीन, मामला कुछ यूँ है कि पाकिस्तानी सफ़ीर की जानिब से, अफगानिस्तान में जो पाकिस्तानी सफ़ीर हैं उनकी जानिब से एक इंतहाई अहम तरीन बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि काबुल की फ़तह के बाद तालिबान ने पाकिस्तान से हमसे राब्ता किया है। उन्होंने जो काबुल में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं मंसूर अहमद ख़ान, उन्होंने ये इंकशाफ किया कि काबुल की फ़तह के फ़ौरन बाद तालिबान ने उनसे राब्ता किया, तहम उन्होंने राब्ता कारों के नाम नहीं बताए हैं। काबुल में पाकिस्तान के सफ़ीर मंसूर अहमद ख़ान का यह कहना है कि तालिबान एक अद सूबा छोड़कर तमाम सूबों का कंट्रोल जो है वो हासिल कर चुके हैं और ये इंकशाफ उन्होंने किया कि नई अफ़गान हुकूमत के क़याम के लिए कोशिशें जारी हैं। सिक्योरिटी इंतज़ामात जो हैं वो तालिबान ने संभाल लिए हैं। इसी दौरान जो है वो जो दीगर अफ़गान क़यादत है जिसके अंदर हामिद करज़ई, अब्दुल्ला और जो दीगर लोग शामिल हैं, उनकी भी पाकिस्तान से राब्तों की इतलात है। पाकिस्तानी सफ़ीर से उन्होंने मुलाकातें की हैं और पाकिस्तान के सफ़ीर ने यह कहा है कि इस वक्त अफ़गानिस्तान में कोई बाज़ाब्ता पॉलिटिकल और आइनी फ्रेमवर्क के तहत हुकूमत नहीं है, लेकिन यहाँ ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक हुकूमत तश्कील देनी होगी। यही बात जो है वो तालिबान ने भी की है कि अभी वो हुकूमत फॉर्म करेंगे। यहाँ पर तमाम अफ़गानिस्तान के जो स्टेक होल्डर हैं उनसे जनाब इस हवाले से जो बातचीत है वो हो रही है। अच्छा, इसी दौरान इसके बाद जो मज़ीद बड़ी डेवलपमेंट्स हुई हैं वो क्या हैं इस इंकशाफ के बाद पाकिस्तानी सफ़ीर की जानिब से, वो कुछ यूँ है कि चीन की जानिब से यह बयान सामने आया कि आलमी बरादरी अफगानिस्तान पर दबाव डालने की बजाय उसकी मदद करे। जी बिल्कुल, चीन के वज़ीर ख़ारजा वांग यी और बरतानवी वज़ीर ख़ारजा डोमिनिक राब का टेलीफोनिक राब्ता हुआ और अहम तरीन बात है कि बरतानिया हमेशा जो है वो उसके बैकग्राउंड पर अमेरिका होता है, बरतानिया को सामने रखकर अमेरिका काम करता है और चीन ने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा को यह कहा कि आलमी बरादरी अफ़गानिस्तान के ऊपर दबाव डालने की बजाय उसकी मदद करे और अफ़गानिस्तान में सूरत हाल इस वक्त जो है वो गैर यकीनी है और अगर वहाँ पर हमायत की जाएगी अफ़गानिस्तान के अवाम की तो उसके बाद ही जो है वो वहाँ पर सूरत हाल बेहतर हो सकती है। और अफ़गानिस्तान पर दबाव डालने की बजाय से मुराद इस वक्त यही है कि तालिबान पर दबाव न डाला जाए, क्योंकि तालिबान ही इस वक्त जो है वो ज़मीनी हक़ाइक़ के मुताबिक अफ़गानिस्तान के हुक्मरान हैं। इसके साथ साथ जो एक और अहम तरीन बयान सामने आया है वो रूस की जानिब से सामने आया है। रूस ने यह कहा है, जो कि एक बहुत बड़ा बयान है, रूस ने कहा है कि तालिबान अफ़गानिस्तान में तेज़ी से अमन व अमान बहाल कर रहे हैं। ये एक बड़ी स्टेटमेंट है जिसको अमेरिका और दीगर जो है वो यूरोपीय यूनियन के जो ममालिक हैं उन्होंने हैरत की निगाह से देखा है और उन्होंने ये रूस ने कहा है कि रूस ने तालिबान ने जो है वो मुज़ाकरात पर आमादगी ज़ाहिर की है। तालिबान तेज़ी से अमन व अमान बहाल कर रहे हैं। रूसी वज़ारत ख़ारजा की जो तर्जुमान है मारिया ज़खरोफा, उन्होंने प्रेस ब्रीफिंग में ये कहा कि तालिबान ख़वातीन के हकूक़ और शहरियों के मफादात पर भी गौर कर रहे हैं और उन्होंने ये कहा कि रूसी सफारती अमले और शहरियों का फ़िलहाल अफ़गानिस्तान से हमें निकालने का हमारा कोई इरादा नहीं है। और इसके साथ साथ जो रूसी वज़ीर ख़ारजा हैं सरगेई लारोफ,
انہوں نے یہ خیر بات کی کہ جو افغانستان کے جو شمالی علاقے ہیں وہاں پر کچھ طالبان مخالف قوتیں ہیں، لیکن اوورآل جو ہے وہ طالبان نے افغانستان کا جو کنٹرول ہے وہ سنبھالا ہوا ہے۔ روس اور چین دونوں کی یہ بڑی سٹیٹمنٹ تھی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ افغانستان کی صورتحال پر نیٹو کا ہنگامی اجلاس جو ہے وہ طلب کر لیا گیا ہے۔ اس حوالے سے لیٹسٹ اپڈیٹ یہ ہے کہ ہنگامی اجلاس جو ہے وہ نیٹو ممالک کا افغانستان کی صورتحال پر وہ آج ہو رہا ہے۔ نیٹو کے سیکرٹری جنرل اسٹولن برگ جو ہیں ان کا کہنا ہے کہ طالبان کے افغانستان پر مکمل قبضے اور موجودہ صورتحال پر گفتگو کے لیے نیٹو کا یہ اجلاس جو ہے وہ طلب کیا گیا ہے، اور انہوں نے یہ بات مانی ہے کہ طالبان اس وقت مکمل قبضہ کر چکے ہیں۔ اور نیٹو کی جانب سے ایک بیان میں یہ بھی کہا گیا ہے کہ کچھ ہلاکتیں بھی ہوئی ہیں کابل ایئرپورٹ کے اندر اور اطراف میں 12، لیکن اس تمام تر صورتحال کے اوپر جو ہے وہ نیٹو نے اجلاس جو ہے وہ ہنگامی طلب کر لیا ہے۔ دوسری جانب یورپی یونین نے بھی طالبان سے بات چیت کا اشارہ دیا ہے، جو کہ ایک انتہائی اہم اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے، اور یورپی یونین نے کہا ہے کہ افغانستان میں طالبان کی واپسی کے ساتھ ہی خطے میں طاقت کا جیو پولیٹیکل توازن بدل گیا ہے۔ جی بالکل، طاقت کا توازن خطے میں بدل گیا ہے، یہ کہنا ہے یورپی یونین کا، اور امریکہ کے علاوہ نیٹو، یورپی یونین جتنے بھی ممالک ہیں وہ اس وقت طالبان سے بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں اور طالبان کی اہمیت کو سمجھ رہے ہیں۔ نیٹو نے بھی اس قسم کا اندیہ دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ روس اور چین کا جو بڑھتا ہوا اثر و رسوخ ہے اس پر تشویش ہے۔ روس اور چین کا انہوں نے ذکر کیا، ڈیفینیٹلی روس اور چین پاکستان کے کردار کی حمایت کر رہے ہیں، تو نیٹو کا یہ بیان امریکی ایما پر یقیناً پاکستان کے حوالے سے بھی ہے، اس لیے جو ہے وہ نیٹو اس اثر و رسوخ کو کم کرنے کے لیے اب یہ بات کر رہا ہے کہ وہ طالبان سے بات کریں گے۔ اور یورپی یونین کی جانب سے ان خیالات کا جو اظہار ہے وہ یورپین خارجہ امور کے سربراہ جوزف بوریل نے آج جو ہے وہ یورپی یونین میں جو یورپین پارلیمنٹ ہے وہاں پہ افغانستان کی تازہ ترین صورتحال پر گفتگو کی ہے، وہاں پر جناب انہوں نے یہ بات کی ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال میں جو اہم ترین معاملہ یہ ہے کہ بھارت کا کردار خطے میں بالکل مائنس ہو گیا ہے۔ امریکہ کے کردار کے حوالے سے کوئی بات چیت نہیں ہو رہی، اور بھارت اور امریکہ ہی وہ دونوں ممالک تھے جو کہ گزشتہ چند عرصہ پہلے، صرف چند ہفتے پہلے جو ہے وہ پاکستان کے کردار کو منیمائز کرنے کے حوالے سے بات کر رہے تھے، پاکستان کے کردار کو ختم کرنے کے حوالے سے بات کر رہے تھے، لیکن تمام تر صورتحال میں جو ہے وہ پاکستان کا کردار بڑھنے کی بجائے جو ہے وہ ختم ہونے کی بجائے جو ہے وہ بڑھ گیا ہے۔ دوسری جانب جو افغان وفد ہے انہوں نے یہ کہا کہ پاکستان سے اتحاد کیے بغیر افغانستان میں امن قائم نہیں ہو سکتا، خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ پاکستان میں موجود افغان وفد نے یہ کہا ہے کہ پاکستان کے ساتھ اتحاد کے بغیر خطے میں امن قائم نہیں ہو سکتا۔ بڑی خبر ہے یہ، وفد کا یہ کہنا تھا کہ ابھی تک طالبان نے جو کچھ کہا ہے وہ ان کے الفاظ ہیں، اب ان کے عمل کو بھی دیکھیں گے اور اس عمل کا جائزہ لیں گے۔ افغان وفد نے یہ کہا کہ دورہ پاکستان میں وہ وزیر اعظم عمران خان، آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور DGISI سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں اور پاکستانی حکام کے شکر گزار ہیں جنہوں نے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ تو ناظرین، یہ ہیں تمام تر اپڈیٹس خطے میں جو تیزی سے بدلتی ہوئی صورتحال ہے، خاص طور پہ طالبان کے حوالے سے، افغانستان کے حوالے سے، اس میں پاکستان کا کردار پہلے کی نسبت کیسے بڑھ گیا ہے۔ ساری جو عالمی برادری ہے وہ پاکستان کے کردار کو، دنیا کے جو بڑے ممالک ہیں وہ پاکستان کے کردار کو تسلیم کر رہے ہیں، ماں سوائے امریکہ اور بھارت کے، جہاں پر مکمل خاموشی ہے اور ان کو یہ سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا ریسپانس کریں، کیونکہ باقی خطے کے جتنے بھی بڑے ممالک ہیں، روس ہے، چین ہے، ایران ہے یا ترکی ہے یا دیگر جو ممالک ہیں، یہاں تک کہ یورپی یونین اور نیٹو کی جانب سے بھی اب جو ہے وہ افغانستان کے اندر موجود طالبان سے بات چیت کا اشارہ دیا گیا ہے، اور ڈیفینیٹلی جب ان سے بات چیت ہوگی تو اس میں پاکستان کا جو کردار ہے وہ پہلے کی نسبت کہیں بڑھ جائے گا، کیونکہ افغان وفد جو کہ پاکستان کے دورے پر آیا ہوا ہے اس نے بھی پاکستان کے کردار کو تسلیم کیا ہے کہ پاکستان کے کردار کو تسلیم کیے بغیر، پاکستان کے مثبت کردار کے بغیر خطے میں امن کا قیام بہت مشکل ہے۔ تو ناظرین، یہ تھی تازہ ترین اپڈیٹس بین الاقوامی صورتحال کے حوالے سے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نگہبان۔